वजीर आजम शहबाज शरीफ ने एक बार फिर मीसाक मईशत की पेशकश कर दी। यौम आज़ादी पर कन्वेंशन सेंटर में मरकजी तकरीब से खिताब में वजीर आजम का कहना था कि कौमी डायलॉग इस वक्त की अशद जरूरत है। कौमी डायलॉग का नुक्ता आगाज कौमी मीसाक मईशत से हो सकता है। नौजवान हमारा मुस्तकबिल और कीमती असासा है। हकीकी आज़ादी ज़रूरतों, भूख, इफलास और पसमानदगी से आज़ादी का नाम है। शरपसंद कुव्वतों को मिली वहदत और बाहमी इत्तेफाक से कुचल देंगे। हालिया बारिशों में मुल्क भर बिलखुसूस बलोचिस्तान में बहुत नुकसानात हुए। बारिशों से जाँ बहक होने वालों की मग़फ़िरत और जख्मियों की जल्द सेहतियाबी के लिए दुआ गो हैं। मुल्क भर में आज 75वां जश्न आज़ादी मिली जोशो जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। दिन के आगाज पर तोपों की सलामी, नाराए तकबीर से फजा गूंज उठी। नमाज फजर में मुल्क की तरक्की, यकजहती, अमन और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं। यौम आज़ादी पर मज़ार कायद पर पाकिस्तान नेवल एकेडमी के कैडेट्स ने गार्ड की जिम्मेदारियां संभाल ली। इस्लामाबाद के जिन्ना कन्वेंशन सेंटर में परचम कुशाई की मरकजी तकरीब हुई। वजीर आजम शहबाज शरीफ की तकरीब में शिरकत। वजीर आजम ने कौमी परचम फजा में बुलंद किया। आतिशबाजी, मिली नगमों और सब्ज हिलाली परचमों के साथ पाकिस्तान के 75वें यौम आज़ादी पर सब पुरजोश। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, मुल्तान, गुजरावाला, हैदराबाद, कोयटा और पेशावर समेत मुख्तलिफ शहरों में यौम आज़ादी शुरू होते ही आसमान पर रंगो नूर की बरसात। नौजवान सब्ज हिलाली परचम और झंडियां लिए सड़कों पर निकल आए। गलियों, शाहराहों और चौराहों को बरकी कुमकुमों से सजा दिया गया। सरकारी इमारतों पर चिरागा, मुल्क की डायमंड जुबली की खुशी में मंचलों का रक्स। मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की परवकार तकरीब। पाक आर्मी के जवानों ने गार्ड्स की जिम्मेदारियां संभाल ली। मैं अमेरिका से दोस्ती चाहता हूँ, लेकिन पाकिस्तानियों, मैं गुलामी नहीं चाहता। प्लान ये बनाया कि इमरान खान के खिलाफ केसेस करो, किसी तरह इसको डिस्क्वालीफाई करो। नवाज शरीफ को लाने की कोशिश है। सितंबर की आखिर में जो भी ये साजिश कर रहे हैं, कान खोल के सुन लो, इमरान खान कोई डील नहीं करने लगा। अमेरिका मुखालिफ नहीं, अमेरिका से दोस्ती चाहता हूं मगर किसी की गुलामी नहीं चाहता। अपने लोगों के मफादात पर कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार नहीं। लाहौर हॉकी स्टेडियम में तहरीक इंसाफ के आज़ादी जलसे से इमरान खान का खिताब। कहा, हमारी हुकूमत गिराने वाले अब एक और साजिश कर रहे हैं। उन्होंने मेरे खिलाफ केसेस बनाने का प्लान बनाया है। मुझे डिस्क्वालीफाई करके सितंबर के आखिर में नवाज शरीफ को लाने की साजिश की जा रही है। साजिश करने वाले कान खोल कर सुन ले, इमरान खान कोई डील नहीं करेगा। हमारी जिदोजहद उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक हम इस हुकूमत को घर नहीं भेजते और इलेक्शन नहीं होते। सोशल मीडिया के बच्चों को टेलीफोन करके धमकियां दी जा रही हैं। जब आप फौज को मुल्क की सबसे बड़ी जमात के सामने करेंगे तो मुल्क का नुकसान होगा। अमरीका को गाली निकालने वाले आज मुआफी क्यों मांग रहे हैं? वजीर मुमलिकत मुसद्दिक मलिक के तहरीक इंसाफ पर वार। कहा, इमरान खान ने अपनी तकरीर में कई मरतबा अमरीका से मुआफी मांगी। इमरान खान ने कहा कि वो अमरीका के साथ हैं, उससे दुश्मनी नहीं चाहते। क्या चाहते हो? बार बार अमरीका का जिक्र क्यों करते हो? अमरीका से इतनी ही दुश्मनी है तो लॉबीइस्ट किस चीज के लिए मुकर्रर किए? पीटीआई ने अमरीका में जिस लॉबिंग फर्म की खिदमात ली वो पाकिस्तान की न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की मुखालिफ है। इमरान खान ने 7.5 करोड़ रुपए का लॉबिस्ट क्यों रखा है? क्या लॉबिस्ट अमेरिका में ये कहेगा कि इमरान खान को आजाद कर दो? बोले, रूसी सफीर ने बताया कि पुतिन से इमरान खान की तेल से मुताल्लिक कोई बात नहीं हुई। इमरान खान जलसा जरूर करें, लोगों को बगावत पर ना उकसाएं। बलूचिस्तान के शिमाल मशरकी इलाकों में मानसून का चौथा स्पेल शिद्दत में मजीद इजाफा हो गया। कोहलू में तूफानी बारिश के बाद सैलाबी सूरत हाल। जश्न आज़ादी की मरकजी तकरीब मुलतवी कर दी गई। तोबा चकजई में मूसलाधार बारिशों की तबाही। रेले में बहकर 2 अफराद जाँ बहक और 2 लापता हो गए। जिला किला अब्दुल्ला में 3 रोज के दौरान हलाकतों की तादाद 8 हो गई। सऊदी अरब का स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में रखवाए गए $3 अरब की वापसी रीशेड्यूल करने पर गौर। सऊदी अरब 10 माह तक माहाना $10 करोड़ की पेट्रोलियम मसनूआत की इजाफी मदद भी कर सकता है। अमरीकी जरीदे के मुताबिक सऊदी अरब की जानिब से इसी हफ्ते ऐलान का इम्कान है।
آج کا دن مادر وطن کے حصول کے لیے قائد اعظم کی قیادت میں لاتعداد قربانیوں کی یاد دلاتا ہے۔ صدر مملکت کا یوم آزادی پر پیغام، کہا افواج پاکستان اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی قربانیاں نہیں بھولیں گے۔ شہداء نے مادر وطن کی سلامتی کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ UN قراردادوں کے مطابق کشمیریوں کے حق خود ارادیت کی حمایت جاری رکھیں گے۔ بھارت اور اسرائیل کے ایجنٹ پاک فوج اور عمران خان کے درمیان تفریق پیدا نہیں کر سکتے، غلط فہمی پیدا کرنے کی کوشش کرنے والے ناکام ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کا PTI کے جلسے سے خطاب، کہا 25 مئی کو زیادتی کرنے والوں سے بدلہ لینے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ رانا ثناء اللہ تمہارے خلاف کیس لا رہے ہیں، جیل جانے والے ہو، تمہیں پھانسی کی سزا ہوگی۔ عمران خان کے پاس پچھلے 26 سال سے ایک ہی اسکرپٹ ہے۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا عمران خان اور پرویز الہی کے خطاب پر رد عمل، کہا دعا ہے اس جھوٹ، فریب، گمراہی اور عمرانی فتنے سے اللہ تعالیٰ وطن عزیز کو محفوظ رکھے۔ ہماری حکومت عوام کو تاریخی ریلیف دے گی۔ عمران خان کے ہاتھوں 4 سالہ معاشی تباہی اور بدحالی سے قوم کو نجات دلائیں گے۔ راولپنڈی میں عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کا لال حویلی پر جلسے سے خطاب، کہا زرداری اور نواز شریف کے لیے پاکستان کی زمین تنگ ہوتی جا رہی ہے، چوروں اور لٹیروں نے ملک کو لوٹا۔ وفاقی کابینہ کے 62 وزیر ہیں، جن میں سے 17 کے پاس کوئی وزارت نہیں۔ حکومت نے سامراجی ایجنڈے کے تحت ووٹ خریدے اور جمہوری حکومت کو سازش کے تحت گرایا۔ ہم نے ہمیشہ اصول کی سیاست کی ہے۔ شہباز شریف نے آج کہا میثاق سیاست نہیں، میثاق معیشت کی دعوت دیتا ہوں، سارے مل کر اس پاکستان کو بچائیں۔ ترجمان الیکشن کمیشن کا کہنا ہے عمران خان نے چیف الیکشن کمشنر پر بیہودہ الزامات لگائے۔ الیکشن کمیشن عمران خان کے الزامات سختی سے مسترد کرتا ہے۔ مسلم لیگ کے سربراہ چودھری شجاعت حسین نے کہا ہے کہ یوم آزادی پر ہر ادارے اور طبقے کو عہد کرنا ہوگا کہ ذاتی سیاست پر ریاست کو فوقیت دے۔ ملک کی سلامتی کے لیے ہمیں افواج پاکستان کے کام میں ان کا ہاتھ بٹانا ہوگا۔ سیاسی اور ذاتی لڑائیوں میں اداروں کو گھسیٹنے سے گریز کریں۔ ان سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے جو ذاتی فائدے کے لیے منفی پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ بدقسمتی سے کچھ لوگوں کی انا ملک و قوم سے بھی بڑھ چکی ہے۔ 14 اگست تقاضا کرتا ہے ہم اپنی انا، تکبر، ہٹ دھرمی چھوڑ کر سیاست پر ریاست کو اہمیت دیں۔ پاکستان 75ویں سالگرہ کے موقع پر 10 اسمبلیوں کے ارکان کا پارلیمنٹ ہاؤس میں ڈائمنڈ جوبلی کنونشن۔ مخدوم جاوید ہاشمی نے کہا پاکستان کو ہم نے دنیا میں تماشا گاہ بنا دیا ہے۔ منظور بٹو نے کہا کہ پارلیمنٹ فیصلہ کرے کہ سیاسی لیڈر سڑکوں پر بیٹھنے کی بجائے پارلیمنٹ میں آ کر بیٹھے۔ تہمینہ دولتانہ نے کہا کہ ایسے حالات پیدا کریں جیسے زرداری صاحب آتے جاتے ہیں، ایسے میاں نواز شریف بھی آتے جاتے رہیں۔ خورشید شاہ نے کہا ہمارے پاس سب کچھ ہے، عوامی سیاست نہیں۔ ایک لیڈر کہتا ہے پاکستان 3 حصوں میں تقسیم ہو جائے گا، دعا کریں پاکستان قائم رہے، ہمیں پارلیمنٹ کو مضبوط کرنا ہوگا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کی مسلح افواج کے افسران، جوانوں اور شہداء کے لیے فوجی اعزازات کی منظوری۔ افسران اور جوانوں کے لیے 2 ستارہ بسالت اور 68 کے لیے تمغہ بسالت سمیت دیگر ایوارڈز کا اعلان۔ شہید میجر شجاعت حسین اور شہید کیپٹن محمد بلال خلیل کے لیے ستارہ بسالت کا اعلان۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کی کونسلر افسر سائمہ سلیم نے کہا کہ انسانی عزم کے سامنے تمام معذوریاں اور مجبوریاں بے بس ہو جاتی ہیں۔ بینائی سے محروم پاکستان کی پہلی سفارتکار اور گولڈ میڈلسٹ کی نیو یارک میں جیو نیوز سے گفتگو، کہا نوجوان جسمانی یا حالات کی معذوری کے ہاتھوں ہار نہ مانے، مشکلات کو عبور کرنے پر توجہ دیں، ذمہ داریاں سنبھال کر اپنا رول ادا کریں۔